अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और जो मैंने आपको प्रीवियस रीडिंग करवाई है तोड़ जोड़ से, आपने अपनी मामा को, बाबा को, या अपने बड़े बहन भाई किसी को, या अपने किसी ट्यूटर को सुनाई होगी। इसी तरह आज हम पेज नंबर 57 की रीडिंग करने जा रहे हैं। मेरे खिलौने प्यारे खिलौने। मेरे खिलौने मीम में रे बढ़िया रे, मेरे खे देखा लावा लो नून बढ़िया ने खिलौने। पे ये अलिफिया रे बढ़िया रे, प्यारे खे देखे लावा लो नून बढ़िया ने खिलौने। इसी तरह आज हम इसकी रीडिंग करेंगे। ये देखें, छोटे छोटे से खिलौने, 2 डॉल्स बनी हुई हैं, ये गुड्डा बना हुआ है, ये गुड़िया बनी हुई है, ठीक है। और ये दोनों बैठे हुए हैं। और ये देखें, ये माचिस की डिब्बियों की ये ना ट्रेन बनाई हुई है, माचिस की जो तीलियाँ होती हैं उससे, ठीक है। और ये झंझना है। और ये कागज़ की बना हुआ कोई खिलौना है, बोट टाइप, कश्ती टाइप। अच्छा जी, अब हम देखते हैं, हम इसको पढ़ेंगे और आपने इसको गौर से सुन लेना है ताकि आपको रीडिंग में कोई प्रॉब्लम ना आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ पे सीन उस नून बढ़िया ने उसने से ते सत ते वात ते अलिफ्ता रे वाव नून गुन्ना सत्तारों और सुनहरी सीन पेश नून सुन हेरे हर छोटी ये सुनहरी दाल हे अलिफा दा हा गाफ वा गो नून गुन्ना दागों छीन बढ़िया से दागों से बने बे नून बढ़िया ने बने है अलिफा रे हार बंदे बे नून बंद दाल बढ़िया दे बंदे और चूड़ियाँ चेवा चूड़ रे चूड़ ये अलिफिया नून गुन्ना चूड़ियाँ बे छोटिए भी चूड़ियाँ भी बेहे पे नून छोटिए नी पहनी है पेशवा हूँ हम जा छोटिए हुई थे ये नून गुन्ना थी। एक तरफ इसके छोटे छेवा छोटे बढ़िया थे छोटे कापे कपड़े बढ़िया रे कपड़े बे छोटिए भी कपड़े भी रेखे खे बढ़िया खे रखे थे कपड़े भी रखे थे ताकि बदले जा सकें तेलता काफे के ताकि बेदाल बद लाम बढ़िया ले बदले जी मरिफ्जा बदले जा सीन काफिए के नून गुन्ना सके दादी दाल अलिफ्दा दाल छोटी थी दादी जान ये खिलखल लावालो नून बढ़िया ने ये खिलौने काफ है अलिफा नून गुन्ना कहाँ सीन बढ़िया से अलिफ मंदा ये बढ़िया ये कहाँ से आए। भेजे बेटे अलिफ्ता बेटा ये मीम ये मेरे छोटी ये मेरी अलिफ मीम मीम छोटी मी अम्मी नून बढ़िया ने अम्मी ने मुझे मीम जिम है बढ़िया है मुझे बे नून अलिफना मुझे बनाकर दिए थे वो वाव है वो मीम ये नूना मैंने अभी तक ता ते काफ तक संभाल सीन नून सन बे अलिफ बा लाम संभाल काफ रेकस रखे हुए हैं। दादा जान भी कमरे में आ गए थे बच्चे इन्हें अपने और दादी जान के खिलौने दिखाने दाल के अलिफ का नून बढ़िया ने दिखाने लगे। देखिए देखें क्या है देखें दाल ये देखे ये नून गुन्ना देखें दादा जान दादी जान भी खिलौनों से खेलती थी। वो दोनों बहुत हैरान हुए कि क्या हमारी दादी जान भी खिलौनों में खेलती थी। वो भी तो बच्ची थी ना, वो भी छोटी से बड़ी हुई हैं। दादी जान भी खिलौनों से खेलती थी। और दादी जान भी खिलौनों से खेलती थी। गाजी ने हंसते हुए दादा जान से कहा। दादा जान मुस्कुराए मीमसिन काफरे कर रियलफ्रा हमजा बढ़िए मुस्कुराए और इन्हें अपने पास बैठा लिया। तुम्हें ते मीम है ये नून गुन्ना तुम्हें पता है कि सिर्फ दादी जान नहीं बल्कि हम सब
سے بہت پہلے یعنی ہزاروں سال پہلے بھی بچے کھلونوں سے کھیلتے تھے۔ غازی نے ہے یہ ریالفرا نون چھوٹ یعنی حیرانی سے پیوا پوچھی الفچا پوچھا لیکن دادا جان آپ کو کیسے پتا چلا؟ کافشے کے سین بڑھیا سے کیسے بیتے پر تہتا پتا چلا۔ دادا جان اٹھے الف پیشوا اٹھے بڑھیا ٹھے اٹھے اور انہوں نے ایک کتاب اٹھائی۔ یہ دیکھو اس کتاب میں ان کھلونوں کی تصویریں ہیں جو زمین سے کھدائی میں اور بہت سی چیزوں کے ساتھ ملے ہیں۔ دریائے سندھ دریائے سندھ کے پاس سے ملنے والی ہزاروں سال پرانی چیزوں میں یہ بھی شامل ہیں۔ اسی طرح مصر اور یونان کی پرانی چیزوں میں سے بھی کھلونے نکلے۔ یہ کھلونے پتھر، لکڑی اور گھاس پھوس سے بنائے جاتے تھے جن میں گڑیاں، جانوروں کی شکل کے چھوٹے چھوٹے کھلونے، بیل گاڑیاں اور لوگوں کے کام کرنے کے اوزار بھی تھے۔ مصر میں تو ایسی گاڑیاں بنتی تھیں جن کے ہاتھ پاؤں حرکت کر سکتے تھے۔ یہاں سے میں آپ کو دوبارہ جو ہے توڑ جوڑ سے پڑھاتی ہوں۔ یہ ہے یہ دیکھے واقو دیکھو الف سین یہ دیکھو اس کہتے تے الف تا بے کتاب میں الف نون ان کھلونوں کی تے سے تس واو یہ وے تصویر یہ نون گنا تصویریں ہے یہ نون گنا تصویریں ہیں جو زمین سے سین بڑھیا سے کھے پیشوا خو دال الف دا ہمزہ چھوٹی ای کھدائی میں اور بہت سی چیزوں جیسے زیوازو نون گنا چیزوں کے ساتھ ملے۔ دیرتر یہ الف یا ہمزہ بڑی دریائے سین نون سین دال ہے سندھ کاف بڑھیا کے سندھ کے پاس سے ملنے والی ہے زیالفرا ریوارو نون گنا ہزاروں سال پرانی چیزوں میں یہ بھی شین الف شا میم لام شامل ہے یہ نون گنا شامل ہے۔ اسی طرح مصر میم سوات رے مصر اور یواجو نون الف نا نان یونان کی پیشوا پو رے الفرا نون چھوٹ یعنی پرانی چیزوں میں سے بھی بہت سے کھلونے نکلے۔ یہ کھلونے کھیلے کھل لاولو بڑھیا نے کھلونے پیتے پت تھے ایتھر پتھر کاف لک رے چھوٹی ری لکڑی اور گاف گھاس سین گھاس پھیوا پھو سین پھوس گھاس پھوس سے بنائے جاتے تھے جن میں گڑیاں اور جانوروں کی شکل کے چھوٹے چھوٹے کھلونے بھیجوے لام بیل گاڑیاں گاف الف گاڑے گاڑ یہ الف یا نون گنا گاڑیاں اور لوگوں کے کام کرنے کے اوزار بھی تھے۔ مصر میں تو ایسی گڑیاں گاف گڑ یہ الف یا نون گڑیاں بن تے چھوٹی تھی بنتی تھے یہ تھے نون گنا بنتی تھی جن کاف بڑھیا کے جن کے ہے الفا تھے ہاتھ پہ الف پاؤ ہمزہ واو نون گنا پاؤں پہلے ہر کافتے کت حرکت جن کے ہاتھ پاؤں حرکت کافتے کر سین کافتے بڑھیا تھے حرکت کر سکتے تھے بڑھیا تھے حرکت کر سکتے تھے۔ یہ آپ نے جو میں نے انڈر لائن ورڈ کیا ہے ان کی املا لکھنی ہے اور آپ نے یہ بہت ہی پیارا کر کے لکھنا ہے۔ اوپر آپ کے ریکارڈ میں اس کی ڈیٹ اور ڈے اور جماعت کا کام اور عنوان کے ساتھ آپ نے یہ املا لکھنی ہے اور اس کی ریڈنگ کم از کم آپ نے 3 سے 4 دفعہ کرنی ہے تاکہ آپ کو یہ اچھی طرح سے اس کے مشکل ورڈ جو ہے نا وہ صحیح طرح سے پڑھنے آ جائے۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔